अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह पाक का नाम लेकर जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। मैं अपने सुनने वालों के लिए ये दुआ करती हूँ कि मेरे सभी सुनने वाले हमेशा शाद और आबाद रहें, जहाँ रहें खुशबाश रहें। इसी दुआ के साथ आज की कहानी जन्नत के किस्से कहानियों का आगाज़ करते हैं। तो लिसनर्स, कोरोना वायरस की वजह से आप अपनी कितनी हिफाजत कर रहे हैं और अपने वालिदैन का और अपने छोटों का कितना ख्याल रख रहे हैं, अपना फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। बढ़ते हैं इसी के साथ आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये कहानी मेरे साथ शेयर की है शिल्पा ने। शिल्पा कहती है कि मेरे भाई ने मेरे साथ अपने एक दोस्त का सच्चा खौफनाक वाक़या शेयर किया है। शिल्पा कहती है कि जो मेरे बड़े भाई हैं वो एक ऑफ़िस में जॉब करते हैं और उनका वो जो फ्रेंड है वो भी उन्हीं के साथ उनके ऑफ़िस में जॉब करता है। उनके फ्रेंड ने उनको बताया, और शिल्पा ये भी कहती है कि जो मेरे भाई के फ्रेंड है वो भी आपकी स्टोरीज़ को बहुत शौक़ से सुनते हैं और उनका नाम वो ऑन एयर नहीं करना चाहते। लेकिन शिल्पा कहती हैं कि जो मेरे भाई हैं उनका नाम अक्षय है, और अक्षय आज की जो पहली ये जो कहानी है वो अक्षय यानी शिल्पा के भाई की है। अक्षय ये बताते हैं कि उनका जो दोस्त है वो एक दिन ऑफ़िस से वापस जा रहा था। शिल्पा कहती हैं कि उनके जो भाई हैं उनका ऑफ़िस घर से ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन वो जो उनका फ्रेंड है उसका घर से ऑफ़िस में बहुत ज़्यादा फासला है। लेकिन मेरे भाई भी गाड़ी पे आते हैं और वो भी तो बारिश हो रही थी बहुत शदीद। उन्होंने कहा कि आज बारिश भी बहुत हो रही है, मेरा घर भी काफ़ी दूर है, तो मैं ऑफ़िस में ही रुक जाता हूँ। लेकिन फिर उनके घर से उनकी मम्मी की कॉल आई और उन्होंने कहा कि नहीं, तुमने रुकना नहीं है, तुम घर आओ, तुमसे बहुत ज़रूरी काम है। उन्होंने जब अपनी मम्मी की ये बात सुनी तो उन्होंने कहा कि शायद कोई मसला हो घर में, तो मुझे घर जाना चाहिए। शिल्पा कहती है कि मेरे भाई अक्षय के ऑफ़िस में वैसे अगर किसी ने रुकना हो तो वो रात को रह सकते हैं, क्योंकि एक रूम बॉस ने ऐसा बनाया हुआ है जहाँ पे मतलब कि आप आराम के लिए लेट सकते हो अगर रात को काम ज़्यादा हो गया तो ऑफ़िस में बंदा रह सके। लेकिन अब उनके फ्रेंड को जब उनकी मम्मी की कॉल आई तो उनको जाना पड़ा और वो निकल पड़े। वो कहते हैं कि जैसे ही मैं निकला तो मैं क्या देखता हूँ, थोड़ा सा मैं आगे गया हूँ तो उधर ढेर सारे मतलब रास्ते में दरख्त वगैरह आते हैं। अचानक से मैं क्या देखता हूँ कि एक दरख्त है और उसके पास एक बच्चा और एक बहुत खूबसूरत लड़की खड़ी हुई है और बारिश बहुत शदीद है। हैरानगी की बात ये थी कि इतनी शदीद बारिश में वो दरख्त के बिल्कुल नीचे नहीं खड़े हुए थे, वो दरख्त से थोड़े से हट के खड़े हुए थे। इसके बावजूद वो वो लड़की और वो बच्चा बिल्कुल भी गीले नहीं थे। मतलब कि अगर कोई गीला होता है, शिल्पा कहती हैं, तो उसके बदन से यानी कि उसके जिस्म से पानी के कतरे नीचे गिरते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। वो बिल्कुल नॉर्मल थे और सर्दियाँ थीं और उनको कुछ महसूस ही नहीं हो रहा था। वो जो लड़की है वो मेरी तरफ मतवज्जो हुई और उस लड़की ने यानी कि अक्षय के फ्रेंड की तरफ मतवज्जो हुई और उसने उसको रोकने की कोशिश की। वो कहते हैं मुझे समझ नहीं आई उस लड़की में ऐसा क्या था, उसने जब मुझे हाथ देकर रोका तो मैं रुक गया और वो दोनों मेरे करीब आए। उस टाइम मैं बिल्कुल अपने सेंसेस में नहीं था। मुझे ये बिल्कुल नहीं नोटिस हो रहा था कि जो मैंने दूर से देखा है कि उनके कपड़े बिल्कुल गीले नहीं हैं, वो बिल्कुल ठीक हैं। इतनी ठंड है और वो आधी रात के टाइम इधर क्या कर रहे हैं मुझे समझ नहीं आ रही थी, क्योंकि उस दिन अक्षय और उनका फ्रेंड ऑफ़िस में काम करते करते उनको बहुत देर हो गई थी। उस लड़की ने ये कहा कि मतलब कि अपनी लैंग्वेज में, हिंदी लैंग्वेज में, कि मुझे हमें हमारे घर तक छोड़ो, हम काफ़ी देर से इधर खड़े हुए हैं, मौसम बहुत ख़राब है। वो कहते हैं मैं बहुत ज़्यादा डर गया, बहुत ज़्यादा परेशान हो गया कि मैं इनको कैसे एकदम से मुझे यूँ लगा कि इनको छोड़ के आना मेरे लिए ख़तरे से खाली नहीं होगा। मैंने कहा ठीक है, तुम रुको, मैं गाड़ी थोड़ी सी आगे करता हूँ तो तुम लोग आकर बैठो, क्योंकि जिस जगह पे वो खड़ी थी वहाँ पे पानी था बहुत। उसने जब मुझे कहा ठीक है, मैंने जल्दी से गाड़ी को स्पीड दी और मैं वहाँ से निकल पड़ा। मैं बहुत ज़्यादा डर रहा था। मैंने जब बैग से देखा मिरर में तो वो जो लड़की और वो बच्चा वहाँ पे नहीं थे। इतनी शदीद बारिश थी,
سیدھا ایک ہی روڈ تھا، یا اس میری سائڈ والی طرف جانے کا یا دوسری سائڈ پہ جانے کا۔ وہ لڑکی اگر ادھر بھی جائے تو مجھے پیچھے سے نظر ضرور آتی، لیکن وہ کہیں بھی نہیں تھی، وہ غائب ہو چکی تھی، اور وہ بچہ بھی غائب ہو چکا تھا۔ اگلے دن جب میں آفس میں آیا، میں بہت زیادہ ڈرا ہوا تھا۔ میں نے اپنے باس کو یہ ساری بات بتائی، تو میرے باس نے مجھے کہا کہ وہ جو راستہ ہے وہ بہت پرسرار ہے، بہت ہانٹیڈ ہے۔ رات کے ٹائم جو بھی ادھر سے اس روڈ سے گزرتا ہے اس کو ضرور یہ مخلوق نظر آتی ہے، مختلف روپ میں نظر آتی ہے، اور مختلف لوگ اس چیز کی پہلے شکایت کر چکے ہیں۔ اور شلپا کہتی ہیں کہ ابھی بھی وہ جو میرے بھائی کے فرینڈ ہیں وہ بھائی سے ملتے ہیں، لیکن اس چیز کا ان کے دل کے اوپر اتنا خوف طاری ہوا، انہوں نے اس روڈ کو چھوڑ دیا، انہوں نے آفس ہی چھوڑ دیا وہ، اور اب وہ کہیں اور جاب کرتے ہیں، لیکن اب وہ میرے بھائی کو ملتے ضرور ہیں۔ وہ میرے بھائی کے بیسٹ فرینڈ ہیں اکشے کے۔ اور شلپا کی یہ سٹوری تھی جو انہوں نے میرے ساتھ شیئر کی انڈیا دہلی سے۔ تو بہت شکریہ شلپا اپنی سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنے کے لیے۔ بڑھتے ہیں آج کی دوسری خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ کہانی میرے ساتھ خرم نے شیئر کی ہے۔ خرم کہتے ہیں کہ میں لاہور کا رہائشی ہوں، اور آج میں آپ کے ساتھ ایک ایسی سٹوری شیئر کرنے لگا ہوں جس کو آپ سن کے کافی آپ اور آپ کے لسنرز حیران ہوں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب بھی میں رات کو اپنے روم میں آتا ہوں تو میرے روم میں گلاب کے پھولوں کی بہت تیز خوشبو آتی ہے۔ اتنی تیز خوشبو ہوتی ہے، میں حیران ہو جاتا ہوں کہ آخر روم میں کون ہے اور یہ خوشبو کیوں آ رہی ہے، لیکن اچانک سے وہ خوشبو ختم ہو جاتی ہے، اور جب میں سو جاتا ہوں تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ میرے پیروں کی طرف کوئی عورت بیٹھی ہوئی ہے، اس کا عکس مجھے نظر آتا ہے۔ جب بھی میں اٹھ کے دیکھتا ہوں تو میرے پیروں کی طرف کوئی بھی نہیں ہوتا، وہ جو بھی چیز ہے وہ مجھے نظر نہیں آتی، لیکن جب میری آنکھیں تھوڑی سی کھلی اور بند ہوتی ہیں تو مجھے وہ عورت نظر آتی ہے۔ اس کا احساس میرے پیروں کو چھو رہا ہوتا ہے، مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی انسان میرے پیروں کو ہاتھ لگا رہا ہو۔ اور جب وہ جب میں روم میں انٹر ہوتا ہوں تو وہ جو پھولوں کی گلاب کے پھولوں کی تازہ پتیوں کی خوشبو ہوتی ہے وہ آج بھی میرے روم میں سے آتی ہے۔ وہ جو بھی مخلوق ہے وہ مجھے تنگ نہیں کرتی، مجھے ڈراتی نہیں ہے، لیکن اپنے ہونے کا پراپر مجھے احساس دلاتی ہے، اور میں چاہ کر بھی نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ میں جتنا بھی تھکا ہوا ہوں میں نماز ضرور پڑھتا ہوں، اپنے روم میں بیٹھ کے قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتا ہوں، اس کے باوجود وہ غیر مری مخلوق مجھے بالکل بھی تنگ نہیں کرتی۔ یہ کہانی تھی خرم کی جو انہوں نے میرے ساتھ لاہور سے شیئر کی۔ بہت شکریہ خرم اپنی سٹوری سینڈ کرنے کے لیے، بھیجنے کے لیے۔ تو لسنرز، یہ تھیں آج کی خوفناک کہانیاں۔ آپ کو کیسی لگتی ہیں میرے چینل کی کہانیاں؟ اپنا فیڈ بیک مجھے دیا کریں، اور جنہوں نے ابھی تک اپنی سٹوریز میرے ساتھ شیئر نہیں کی تو ڈسکرپشن باکس میں میرے ای میل آئی ڈی پہ آپ اپنی سٹوریز کو میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اور اگر میرا چینل اچھا لگتا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیا کریں، مجھے سپورٹ کیا کریں، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیا کریں، یہ بالکل فری ہے، اور لائک بھی کیا کریں، یہ بھی بالکل فری ہے، اور اپنے فرینڈ اور فیملیز کے ساتھ بھی میری سٹوریز کو شیئر کیا کریں۔ آج کا اچھا میسیج یہ ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اور اپنے گھر والوں کا، اپنے والدین کا، اور اپنے بچوں کا، اپنی بیوی کا، بہن بھائیوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ ان رشتوں سے ڈھیر ساری محبت کریں، محبت بانٹیں اور محبت پائیں، کیونکہ محبت دینے سے بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی۔ دنیا میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو دینے سے کم ہو، ہمیشہ دینے سے بڑھتا ہے، جو کچھ بھی ہو۔ اللہ پاک بھی یہی فرماتے ہیں کہ جتنا ہو سکے اللہ کی راہ میں دو، جتنا دو گے اتنا ہی ملے گا۔ یہ میرا اچھا میسیج تھا آپ لوگوں کے لیے۔ اور کسی سے حسد نہ کریں، سب سے محبت کریں، اور لوگوں کو اس نظر سے مت دیکھیں جیسا آپ سوچ رہے ہیں، کیونکہ آپ کا سوچنا کچھ اور ہے اور لوگ کچھ اور ہوتے ہیں۔ میری باتوں پہ ضرور عمل کیا کریں، اگر آپ ان پہ عمل کریں گے تو ضرور کامیاب ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نیلم کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے والدین کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی اور میرے والدین کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔